बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज तरावी के दौरान रूह लर्जा देने वाला मोअज़ा दिखाने जा रहे हैं, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रही है। दोस्तों, ये वीडियो देखकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा और ज़ुबान पर बेसाख्ता सुबहान अल्लाह जारी हो जाएगा। दोस्तों, ये क्या मामला था, वो नौजवान कौन था जिसके साथ ये मोअज़ा पेश आया, ये सब जानने के लिए आपको हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहना होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल मकतब टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि नई अपलोड होने वाली वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, आगाज करते हैं अपनी आज की ईमान अफरोज वीडियो का। दोस्तों, शारिक नामी 22 साला एक नौजवान जो लाहौर में रहाइश पजीर था, नेक माँ बाप का इकलौता बेटा और 6 बहनों का इकलौता भाई था। शारिक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता था। उसके माँ बाप की किराने की दुकान थी जो काफ़ी अच्छी चलती थी। इलाके के लोग उसी दुकान से किराना खरीदते थे। दोस्तों, शारिक चूंकि इकलौता बेटा था और 6 बहनों के बाद पैदा हुआ था, इसलिए सबके लाड प्यार के बायस वो बिगड़ता चला गया। माँ बाप का नाफरमान हो गया, यूनिवर्सिटी में गलत सोसाइटी का शिकार हुआ और गलत लड़कों से दोस्ती के बायस ड्रग्स भी लेने लगा। शारिक के वालिद चाहते थे कि उनका बेटा दुकान पर भी उनका हाथ बटाए, मगर शारिक ज़्यादा वक्त दोस्तों के साथ ही गुजारता। आए दिन बाप बेटे में झड़प होती। वालिद बेटे की बदतमीज़ी और हरकतों पर काफ़ी परेशान रहने लगा। शारिक के वालिद अगर बेटे को डांटते तो वो आगे से बराबर जुबान चलाता था। माँ समझाती तो उसकी बात भी जुटला देता और घर से बाहर चला जाता। इन सब के बावजूद उसकी बहनें और माँ बाप शारिक से बहुत मोहब्बत करते थे, मगर दोस्तों शारिक इसी बात का नाजायज़ फ़ायदा उठाता था। अब तो वो दोस्तों के साथ हर वक्त ड्रग्स के नशे में रहता था। बाप की तरबियत भूल चुका, गलत लड़कियों से भी दोस्ती थी और जनाकारी में भी मुब्तला हो चुका था। एक दिन यूं हुआ दोस्तों कि शारिक एक शाम सर्दियों की बारिश में करीबी पार्क में बैठा लुत्फ अंदोज हो रहा था कि उसने देखा कि दरख्त पर तोते के घोंसले से उसका बच्चा नीचे गिर गया है और करीब ही एक बिल्ली है जो उस पर झपटने वाली है। उसके दिल में ना जाने क्या आया, वो फौरन उठा और तोते के बच्चे को उठा लिया। शायद गिरने के बायस उसकी टांग पर चोट आई थी। शारिक उस तोते के बच्चे को उठाकर घर ले आया और उसकी टांग पर मरहम लगाई और उसे अपने हाथ से दाना खिलाया और इस तरह वो तोता उसी के घर में रहने लगा। वो उसके साथ काफ़ी मानूस हो चुका था। जब उसके पर निकले तो शारिक ने उसे एक पिंजरे में रख दिया। फिर जब वो मुकम्मल बड़ा हो गया और 1-1.5 साल उसके पास रहा तो एक दिन शारिक को ख्याल आया कि उसका क्या कसूर है कि ये यहाँ पिंजरे में कैद जिंदगी गुजार रहा है। शारिक उसे पार्क में ले गया और उसे पिंजरे से आज़ाद कर दिया। दोस्तों, आप सोचेंगे कि इस बात को बताने का क्या मकसद है। तो दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि शारिक के पेट में शदीद दर्द रहने लगा। डॉक्टर को दिखाया। पहले तो डॉक्टर ने उसे पेन किलर और एंटीबायोटिक मेडिसिन वगैरह दी, मगर शारिक का दर्द दिन ब दिन बढ़ने लगा और दर्द इस कदर शदीद होता कि शारिक ऐसे चीखता जैसे उसके अंदर कोई खंजर चला रहा हो। उसे अस्पताल लेकर गए। डॉक्टर्स ने शारिक को एडमिट कर लिया और जब उसके तमाम टेस्ट करवाए तो मालूम हुआ कि उसके मैदे में कैंसर है। शारिक के माँ बाप के तो जैसे ये बात सुनकर होश ही उड़ गए। उसका इलाज शुरू किया गया, मगर मर्ज कम होने की बजाय दिन ब दिन बढ़ता ही चला जाता। शारिक को अपनी गलतियों और गुनाहों का एहसास हो चुका था। उसने अपने माँ बाप से भी माफ़ी मांगी और अल्लाह ताला के हजूर भी गिड़गिड़ा कर माफ़ी मांगने लगा। शारिक के माँ बाप दिन रात अल्लाह के हुजूर रो रो कर अपने बेटे की ज़िंदगी की दुआएं मांगते थे। दोस्तों, एक दिन बड़ा अजीब वाक़या पेश आया। शारिक के वालिद एक दिन अपनी दुकान से घर आए और शारिक से आकर कहने लगे कि बेटा, क्या तुमने किसी बैंक में उम्रे के लिए कोई दरख्वास्त दी थी? शारिक बोला, नहीं अब्बा जान, मैंने तो किसी बैंक में कभी कोई ऐसी दरख्वास्त नहीं दी। वो कहने लगे, बेटा ये क्या कह रहे हो, याद करो तुमने ज़रूर दी होगी। शारिक बोला, क्यों अब्बा जान, आप ऐसे क्यों पूछ रहे हैं जबकि मैं सच कह रहा हूँ। वो बोले, बड़ी अजीब बात है, अगर तुमने दरख्वास्त नहीं दी तो ये क्या है? उन्होंने अपने हाथ में एक लिफाफा थामा हुआ था जो शारिक को देते हुए कहा कि आज एक शख्स दुकान पर आया और कहने लगा कि मुबारक हो, आपके बेटे की उम्रे की दरख्वास्त मंजूर हो गई है।
آپ یہ لیٹر لے کر فلاں بینک جائیں اور اپنا پاسپورٹ اور بقایا کاغذات وہاں جمع کروا دیں۔ شارق نے بھی وہ لیٹر پڑھا تو حیران اور پریشان ہو گیا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ اگلے دن وہ بینک گئے تو وہاں بھی انہیں یہی معلوم ہوا کہ عمرے کی درخواست منظور ہوئی ہے۔ انہوں نے سوچا ضرور ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے، لیکن وہاں موجود عمرے کی درخواست پر شارق کے ہی سائن تھے، لیکن شارق نے کبھی ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ یہ بات سب کے لیے حیران کن تھی۔ دوستو، یہ پچھلے سال رمضان کی بات ہے۔ شارق کے گھر والوں نے سوچا کہ یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اللہ کے گھر کا بلاوا ہے۔ اللہ چاہ رہا ہے تو شارق کو عمرے پر جانا چاہیے۔ شارق اپنی بیماری کے باعث بالکل ہی بدل چکا تھا۔ اس نے بھی سوچا کہ اچھا ہے، مرنے سے پہلے اللہ کے گھر کی زیارت نصیب ہو جائے گی اور میں اپنے سارے گناہوں کی اللہ کے حضور معافی بھی مانگ لوں گا۔ دوستو، رمضان کے مبارک مہینے میں شارق عمرے پر چلا گیا۔ وہ رو رو کر وہاں دعائیں مانگتا رہا، پھر عمرہ ادا کیا اور مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچا۔ عجیب بات یہ تھی کہ نماز تراویح ادا کرنے گیا تو اسے پہلی صف میں ہی امام صاحب کے پیچھے جگہ ملی۔ امام صاحب نے تراویح کا آغاز کیا اور اپنی خوبصورت آواز میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کی۔ دوستو، آپ اس ویڈیو کلپ میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ شارق پر تلاوت سنتے سنتے اچانک رقت طاری ہونے لگی اور وہ رونے لگا۔ تبھی اس کے پیٹ میں شدید درد شروع ہو گیا اور درد اس قدر شدید تھا کہ اسے لگا کہ بس یہیں اس کی جان چلی جائے گی۔ اس ویڈیو کلپ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شارق نماز تراویح میں تلاوت سنتے ہوئے جھکتا چلا جا رہا ہے، پھر ایک دم یوں ہوا کہ اس کا درد ختم ہو گیا۔ دوستو، شارق نے وہاں 15 دن خوب دعائیں اور عبادات کیں اور روزے رکھے۔ ایک روحانی سکون کے ساتھ وہ پاکستان واپس آ گیا۔ مگر دوستو، اس دن کے بعد حیران کن طور پر اس کا درد ختم ہو گیا تھا اور پھر دوبارہ کبھی نہیں ہوا، اور وہ خود کو بھی حشاش بشاش اور صحت مند محسوس کر رہا تھا۔ گھر واپس آ کر جب وہ سویا تو خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ وہی طوطا جسے اس دن اس نے بچایا تھا اللہ کے حضور اس کے لیے دعا کر رہا ہے کہ یا اللہ، اس نے میری جان بچائی، اس نے میری پرواہ کی تو اس کی جان بخش دے۔ یہ خواب دیکھنا تھا دوستو کہ جب اس کی آنکھ کھلی تو اس کا تکیہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ اگلے دن اس نے اپنے والد کو ساتھ لیا اور اسپتال جا کر اپنے سارے ٹیسٹ دوبارہ کروائے اور وہ ٹیسٹ رپورٹ لے کر اپنے ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ڈاکٹر نے جب رپورٹس دیکھیں تو وہ بھی ہکا بکا رہ گیا، کیونکہ دوستو ان رپورٹس میں کہیں پر بھی کوئی کینسر نہیں تھا۔ ڈاکٹر نے دوبارہ ایک اور لیبارٹری سے اس کے سارے ٹیسٹ کروائے تو ان رپورٹس میں بھی کینسر نہیں آیا۔ شارق کے لیے اس کا عمرے پر جانا اور کینسر جیسی موذی مرض کا اچانک ختم ہو جانا کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ دوستو، وہ سمجھ گیا کہ اس کی نافرمانی، اس کے گناہ صرف اس پرندے کے ساتھ کی گئی ایک نیکی نے مٹا دیے۔ اس نے بہت پہلے کہیں پڑھا تھا کہ اللہ سزا دینے پر آئے تو کسی ایک چونٹی کو مارنے پر بھی سزا دیتا ہے، اور بخشنے پر آئے تو کسی بے دین کو صرف اس بات پر بخش دیتا ہے کہ اس نے کسی جانور پر رحم کھا کر پانی پلایا تھا۔ دوستو، رمضان کے مبارک مہینے میں ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں یاد رکھیں، اور گرمیوں میں پرندوں کے لیے پانی اور دانے کا انتظام اپنی چھت پر اگر آپ کر دیں گے تو شاید اس کی نیکی اور اس کا صلہ آپ کو ضرور ملے گا۔ اس حوالے سے دوستو آپ کیا کہتے ہیں؟ نیچے کمنٹس میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔